बाईस मरबे थे। मुख्तदर मुअज्जज सामईन सियासी लीडरान हमारे दरमियान बैठे हुए विधायक जनाब हाजी अब्दुल सुभान साहब और इसी तरह महमूद अशरफ साहब, जनाब नामुद्दीन साहब और कमेटी के तमाम जिम्मेदार जनाब खलीलुर रहमान साहब, फैजान भाई, आबिद भाई, मारूफ भाई, थोड़ा एक माहौल बना दीजिए, एक जुड़ जाइए ताकि कुछ शायरी हो जाए। तमाम लोगों की दुआएं चाहते हुए मैं नाते पाक से अपनी शायरी सुनने का आगाज कर रहा हूँ। अगर वाकई अच्छा लगे बाईसी वालों तो बाईसी वालों की भरपूर पाई और दुआएं चाहता हूँ। देखिएगा शेर, यहाँ पे मेरे बहुत सारे रिश्तेदार भाई हैं, माँ और बहनें भी बैठी हुई है, तमाम की दुआ लेते हुए नाते पाक का मतलब आप तक पहुँच रहा। शबाब देखिएगा सज्जाद जमाली साहब, तमाम लोगों की शिरकत चाहता हूँ, चांदनी शबनम साहब और दिगर दिगर भी लोग हैं, तमाम लोगों की शिरकत के आमीना सुना होगा हिंदुस्तान, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश, बहुत सारे जगह पर भूकंप और जलजले आते हैं, लेकिन महमूद साहब बहुत ही अदब के साथ, लेकिन किसी ने भी ये चीज नहीं सुना होगा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सरजमीं मक्का और मदीने के अंदर कभी भूकंप या जलजले आया हो। वहां से मैं मतलब कहने की कोशिश की है, अगर आपके दिल को छू जाए तो आपकी दुआ चाहता हूँ। देखिएगा शेर के आमीना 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 करे लाडला मदीने में, लाडला मदीने में क्या मीना करता है, इसलिए नहीं आता सब सलामतीने में, इसलिए बहुत खूबसूरत। जिस तरह आपको सुना था उस तरह मुझे माहौल नहीं बन पाया, फिर से मैं इस शेर को तमाम लोगों के हाथ खड़ा चाहता हूँ। तो इस शेर के अंदर अगर वाकई आपको नबी से मोहब्बत होगी, देखेगा शमशाद भाई, देखेगा शेर शबाब भाई, बिल्कुल के आमीना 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 करे है लाडला मदीने में, इसलिए नहीं आता सलामतीने में, इसलिए इसलिए नहीं आता सलामतीने में। खूबसूरत के साथ हम हैं पैगंबर आजम के सनाखा, हम हैं इस्लाम की अजमत के निगेबा हम हैं, और सच ये है कि अहकाम नबी से फिरकर, सच ये है कि अहकाम नबी से फिरकर दुनिया में जलील और परेशान हम हैं, दुनिया में जलील। इस मुशायरे की खूबसूरत निजामत फरमा रहे जनाब जनाब जनाब
جناب معروف راہی صاحب ان کے خصوصی توجہ چاہتا ہوں، اس کی خاص توجہ آپ کی خاص توجہ دیکھے گا کہ اور ہم سبھی تے رہتے ہیں رہنما مدینے میں، ہم سبھی تے رہتے ہیں رہنما مدینے میں۔ اور یہ بھی شعر دعا کے ساتھ سماعت فرمائیں کہ اس سے پہلے موت آئے یا خدا چلا جاؤں، اس پہل موت آئے یا خدا چلا جاؤں، اس پہل موت آئے سب کو بلا لینا یا خدا مدینے میں، سب کو ہم کو مجھ کو بلا لینا یا خدا مدینے میں۔ اس کے بعد بس ایک غزل پڑھتا ہوں، پھر اس کے بعد اپنی جگہ لیتا ہوں، دیکھیے گا۔ ایک منٹ ہمارے جتنے بھی سامعین حضرات ہیں اور ہماری مادینی کی طرف محلہ کی طرف کھڑے ہو کر کے ہے، وہاں بیٹھ جائے اور رضاکار سے گزارش ہے کہ آپ لوگ اپنی ذمہ داری نبھائیں بھائی، بالکل اپنی ذمہ داری نبھائیں۔ اور تبریز ہاشمی آ چکے ہیں، دیکھتے ہیں رضاکار دے آپ جا کر کے اس کو ریسیو کریں جلدی سے، دیکھیے گا ان کا پروگرام ہے اور بہت اچھا ساؤنڈ سسٹم ہے مجھے بھائی کا، میں اس کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اور جن تمام لوگوں نے ہمارے 22 علاقے اور دیگر لوگوں کے اس مشاعرے کے لیے مدد کی، تمام لوگوں کو شکریہ ادا کرتا ہوں۔ آپ خاموش رہے اور اس مشاعرے کو کامیاب بنا رہے، دیکھیے گا یہ پروگرام ایک قومی یکجہتی کے عنوان پر، قومی سمیلن کے عنوان پر ہے۔ میں اس حوالے سے دو چار شعر پیش کر دینا اس وقت مناسب سمجھتا ہوں، تمام لوگوں کی دعائیں چاہتا ہوں، دیکھے گا۔ دنیا میں بے قصور کا مددگار کون ہے، دیکھیے گا ملت کا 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 ملت کا
کون گئے وفادار کون گئے ملت کا ہم گسار ہم ملت کا ہم گسار وفادار کون گئے وفادار کون گئے اور آزادی وطن کے لیے تھے پریشان ہاتھ پریشان میں آزادی وطن کے لیے آزادی وطن کے لیے تھے پریشان قربانی جس نے دی ہے قربانی جس نے دے گئے قربانی جس نے دی ہے وہ غمخوار کون ہے غمخوار کون ہے کیا کہنے بہت شارٹ میں جس کو سوارنے میں کٹے عمر یہ تمام ہاں عمر یہ تمام جس